14 के करीब हमने गैंग्स पकड़े हैं इन मंथ्स में, करंट ईयर में, और उसमें एक था अब्दुर्रहमान, उसके 100 से अबव उसने व्हीकल चोरी की थी यहाँ से, और केपी में वो फ़रोख्त करता था, वो अरेस्ट हुआ। एक तो टेम्पर्ड शुदा गाड़ियाँ होती हैं और एक चोरी शुदा होते हैं, तो आप क्या, आपके पास जदीद जो टेक्नोलॉजी है, किस तरीके से इसको ट्रेस करते हैं? हमारी ऐप है AVLS की, तो जिसमें जैसे भी व्हीकल चोरी होती है तो ऐप से में इंटर हो जाती है। हमारे जो स्पेशलिस्ट होते हैं या कांस्टेबल हैं जिनके पास ऐप्स हैं, वो मुख्तलिफ नाकाजात पे जाते हैं, चेक करते हैं। सेफ सिटी से लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से भी हम जो है ना फ़ायदा लेते हैं, हेल्प लेते हैं। और अदरवाइज़ होता है जैसे क्रिमिनल है, उनके मोबाइल है वो ट्रैकिंग पे भी होते हैं, सही, और उनकी लोकेशन पे भी होते हैं। आप हमारे यूथ को क्या मैसेज देना चाहेंगे? यूथ को हम मैसेज देना चाहेंगे कि एक तो जैसे है कि पुलिस फोर्स ज्वाइन करें, जो एलिजिबल हैं इन्हें ज्वाइन करना चाहिए। दूसरा, क्रिमिनल जो है उससे अपना डिस्टेंस रखें। आप देख रहे हैं साफ़ी दुनिया न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अबू ज़र। नाज़रीन, पहले हम बात कर लेते हैं पुलिस डिपार्टमेंट के हवाले से और पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में। और मुतअद्दद हमारे जो प्रोग्राम हैं आजकल हम पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में बात कर रहे हैं, और पुलिस को भी हम आइडियलाइज बनाना चाहते हैं कि जिस तरह कि हम हमारे बचपन की जब बात है तो बात करते हैं कि हम लोग जो है वो बचपन में हमारे जो इरादे होते थे, हमारी जो डिज़ायर होती थी, हम आर्मी में जाना चाहते थे। तो इसी तरह पुलिस का जो निज़ाम है, जो पुलिस का डिपार्टमेंट है, वो भी आइडियलाइज होना चाहिए। और हमारे जो बच्चे हैं उनको ये इस बात का इल्म होना चाहिए कि पुलिस वाले क्या कर रहे हैं और पुलिस की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारे मुआशरे में, हमारी सोसाइटी में क्या है। और इसी वाले से आज बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी आज़म मिन्हेज, जो कि DSP हैं AVLS में। उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। चौधरी साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? चौधरी साहब, आपको तो मैं बहुत ही ज़ाती तौर पे जानता हूँ, आप माशाल्लाह से बहुत ही एक नफीस शख्सियत के मालिक हैं और पुलिस डिपार्टमेंट का एक फ़ख्र है, क्योंकि आपने जो IPA का अगर बात की जाए तो उसमें भी आपकी बहुत ज़्यादा खिदमात हैं, और जो आउट ऑफ कंट्री जो आप लोग गए हैं, और ये इस तरह हमारा पाकिस्तान का जो नाम है वो बुलंद हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं आपसे थोड़ा सा बचपन से, क्योंकि हमारे जो नाज़रीन हैं वो पुलिस यूनिफॉर्म में मौजूद लोगों को देखते तो हैं लेकिन उनके मसाइल को समझते नहीं हैं, और किस करब से गुजर के पुलिस डिपार्टमेंट जो है वो अपने मसाइल और अपने काम को कर रहे होते हैं, इससे वो आशना नहीं होते हैं। सो हमारे नाज़रीन जानना चाहेंगे कि आपने पुलिस फोर्स कैसे ज्वाइन किया, और जो एकेडमिक एजुकेशन है वो आपने कहाँ से हासिल की, और जो पुलिस डिपार्टमेंट को ज्वाइन करने की आपकी ख़ुद की डिज़ायर थी या कि पेरेंट्स के कहने पर आपने पुलिस फोर्स को ज्वाइन किया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैंने फ़र्स्ट ग्रेजुएशन की, देन मैंने अप्लाई किया असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए, तो मैं रिटन क्वालिफाई किया, देन मैं अपीयर हुआ इंटरव्यू के लिए, तो मैं सिलेक्ट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं 90 में सिलेक्ट हुआ और 90 से आज तक सर्व कर रहे हैं इधर। तो मेरे लिए तो एजाज़ की बात है। मैं भी विलेज से बिलोंग करता हूँ, और हमारे वहाँ ना या तो पुलिस फोर्स को तरजीह देते हैं या रेवेन्यू ऑफिसर को। ठीक है, तो डेफिनेटली मैंने भी तरजीह दी। अच्छा, ये इलाकाई सतह पे भी कोई कंसेप्ट होता है कि आप कहाँ पे जाना चाहते हैं? क्या बिजनेसमैन बनना चाहते हैं या किसी डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं? मेरे फादर जो हैं फार्मर थे, तो वहाँ हमारा जो राब्ता होता है ना, या कोई काम वगैरह पड़ता है, थाना और कचहरी होता है, तो मैक्सिमम हम जाते हैं लोग रेवेन्यू ऑफिसर के पास या पुलिस स्टेशन। सही। तो बिज़नेस का ऐसा वो कंसेप्ट नहीं होता। और दीगर जो है डिपार्टमेंट, उन्हें भी लाइक नहीं किया जाता इतना ज़्यादा कंपेयर टू ये पुलिस ऑफिसर, रेवेन्यू ऑफिसर। सही सही। सो आपने ग्रेजुएशन के बाद पुलिस फोर्स ज्वाइन किया, तो उसके बाद फिर प्रमोशन का सिलसिला कैसे हुआ? प्रमोशन में 97 में सब इंस्पेक्टर प्रमोट हुआ। सही। बाद में ये रिवाइज हुई सीनियरिटी, फिर 2001 में ले आए, और फर्स्ट में 2003 में इंस्पेक्टर प्रमोट हुआ, फिर रिवाइज हुई सीनियरिटी, तो फिर वो फिक्स हमारी 2007 में एज ए इंस्पेक्टर। राइट। और अभी रिसेंटली आप DSP? जी, मैं वहाँ यहाँ वर्किंग कर रहा हूँ 23 मार्च से 2023 से एज ए DSP AVLS मॉडल टाउन डिवीज़न। अच्छा जो साहब, ये बताइएगा कि जिस तरह कि आप दीगर डिपार्टमेंट में भी ऐसे होता है कि डेपुटेशन पे लोग दूसरे चले जाते हैं, तो आपका भी कोई इस तरह का इत्तेफाक हुआ कि डेपुटेशन पे आप किसी और डिपार्टमेंट में गए? जी, मैं ना 2005 से आज तक सर्कल अफसर रहा हूँ एंटी करप्शन में।
میں سرو کیا ادھر ڈسٹرکٹ اوکاڑا اینڈ قصور میں، اور اس کے بعد میں 2014 میں ادھر گیا آن ڈیپوٹیشن بیسس پہ، اور 23 میں واپس آیا ہوں ادھر جب پوسٹنگ ہوئی ہے، تو 9 سال سم تھنگ میں ادھر رہا ہوں اینٹی کرپشن میں۔ اینٹی کرپشن میں ایز اے اسسٹنٹ ڈائریکٹر، ایز اے سرکل افسر میں نے سرو کیا ڈسٹرکٹ قصور میں اور ننکانہ میں اور لاہور۔ اچھا چوہی صاحب، ہمارے ناظرین کو اپنی زندگی کی وہ بہت ہی ایک اہم جو چیز، کیونکہ ویسے تو کوئی بھی پولیس مین ہوتا ہے، وہ کانسٹیبل ہو یا جو بھی ہے، وہ گھر سے جب نکلتا ہے تو وہ فرض شناس ہوتا ہے اور اپنے فرض کی ادائیگی کے لیے وہ اپنی جان تک بھی دینے کے لیے تیار ہی ہوتا ہے۔ تو آپ نے کبھی کوئی ایسا موقع آیا ہو جس طرح کہ کسی کرمنل لوگوں کے سامنے آمنا سامنا ہو گیا اور آپ سمجھ رہے ہو کہ خیر اب تو خیر جو ہے نا ہم لوگ جو ہے وہ اللہ کے پاس پہنچنے والے ہیں، یا اس طرح کا کوئی ایسا ہوا کبھی کوئی؟ پولیس فورس میں ایز سچ ڈیلی روٹین ہی یہی ہوتی ہے، اسپیشلی جب آپ ریڈ پہ جاتے ہیں تو ہم نے تو اچانک جانا ہوتا ہے ریڈ پہ، اور وہ کرمنل جو ہیں آلریڈی بالکل تیار ہوتے ہیں اس بار، موسٹلی دا ٹائم ایسے واقعات ہوتے ہیں، لیکن الحمدللہ اللہ پاک کے حکم سے اور ان کے کرم سے سیو رہے ہیں۔ صحیح۔ اچھا، جب سے آپ ڈی ایس پی AVLS ماڈل ٹاؤن ہے، تو کون سا کوئی ایسا کوئی ابھی تک کوئی گروہ جو ہے وہ آپ کے ہتھے لگ گیا ہے، یا اس کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کافی عرصے سے جو ہے یہ گروہ ہے جو کام کر رہا تھا لیکن پولیس کے ہاتھ نہیں تھا، تو ایسا کوئی گروہ کوئی کیپچر ہوا؟ یہاں ہوا ہے 14 کے قریب ہم نے گینگز پکڑے ہیں ان منتھس میں، کرنٹ ایئر میں، اور اس میں ایک تھا عبد الرحمان، اس کے 100 سے ابو اس نے وہیکل چوری کی تھی یہاں سے، اور KP میں وہ فروخت کرتا تھا، وہ اریسٹ ہوا، یہاں جو ہے انکاؤنٹر میں وہ ڈیتھ ہو گئی۔ صحیح۔ اچھا صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ ایک تو ٹیمپرڈ شدہ گاڑیاں ہوتی ہیں اور ایک چوری شدہ ہوتے ہیں، تو آپ کے پاس جدید جو ٹیکنالوجی ہے کس طریقے سے اس کو ٹریس کرتے ہیں؟ ہماری ایپ ہے AVLS کی، تو جس میں جیسے بھی وہیکل چوری ہوتی ہے تو ایپس میں انٹر ہو جاتی ہے۔ ہمارے جو اسپیشلسٹ ہوتے ہیں یا کانسٹیبل ہیں جن کے پاس ایپس ہیں، وہ مختلف ناکہ جات پہ جاتے ہیں، چیک کرتے ہیں، سیف سٹی سے لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے بھی ہم جو ہے نا فائدہ لیتے ہیں، ہیلپ لیتے ہیں، اور ادروائز ہوتا ہے جیسے کرمنل ہے ان کے موبائل ہے وہ ٹریکنگ پہ بھی ہوتے ہیں، صحیح، اور ان کی لوکیشن پہ بھی ہوتے ہیں، لیکن اس میں ہوتا ہے کہ فرسٹ ہم چیک کرتے ہیں فزیکلی میں وہ آ جاتی ہے کہ اس کا وہ چیسز جب چیک کرتے ہیں تو وہ کنسرن جو کمپنی ہے ان کی ڈائی کے مطابق ہے یا وہ جو ہے ٹیمپرڈ ہے، تو پھر ہم بھیجتے ہیں پیفسا۔ صحیح۔ رزلٹ کے بعد وہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ یہ وہیکل تھیفٹ ہے، اس پہ اوریجنل نمبر نکلا ہے یا وہ ٹیمپرڈ ہے۔ صحیح ہے، تو پیفسا کے رپورٹ کے مطابق آپ ہمارے یوتھ کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ یوتھ کو ہم میسیج دینا چاہیں گے کہ ایک تو جیسے ہے کہ پولیس فورس جوائن کریں، جو ایلیجیبل ہیں انہیں جوائن کرنا چاہیے۔ دوسرا، کرمنل جو ہے اس سے اپنا ڈسٹینس رکھیں، پولیس کو اپنا دوست سمجھیں، پولیس کو جو ہے سپورٹ کریں اگینسٹ کرمنلز۔ صحیح۔ اور پولیس کا ایک اچھا امیج ہے، ماسوائے یہ ڈراماز وغیرہ کے، وہ تو ویسے اس پہ بین ہونا چاہیے۔ صحیح ہے۔ ادروائز پولیس از گڈ، رائٹ۔ اور جیسے ہماری سوسائٹی ہے پولیس بھی اس کا ایک پارٹ ہے، لیکن دوسروں محکموں سے آئی تھنک میں مختلف محکموں میں کام کیا ہے، میں اس سے بہتر سمجھتا ہوں پولیس جو زیادہ ورک کرتی ہے۔ زبردست چوہی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، جس طرح کہ چوہی صاحب نے آپ کو بتایا، ہمارے یوتھ کے لیے ایک میسج بھی کنوے کیا کہ ہماری یوتھ جو کہ ایلیجیبل ہے اس بات کے لیے اور اس کے لیے ان کی اسٹڈی میں بھی پرفیکٹ ہیں، اور ان کو جو ہے وہ پولیس فورس کو جوائن کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بھی ہمارے معاشرے میں، ہماری سوسائٹی میں یہ بھی پولیس بھی ایک پارٹ ہے، اور وہ انتظامی امور پر آپ کو ہر طرح سے ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں، اور ہر طرح سے آپ کے جو مسائل ہیں اور آپ کو جو کرمنل لوگ جو ہیں وہ آپ کو جس طریقے سے ڈسٹرب کرتے ہیں، یہ کرمنل لوگوں سے فائٹ کرتے ہیں، اور یہ بھی جذبہ حب الوطنی کے ساتھ اور جو خدمت خلق کے ساتھ اپنے آپ کو اس جذبے سے سرشار رکھنا چاہیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان سید ابوذر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔